सबसे अच्छा मुसलमान कौन है? यहाँ पे मैं बहुत ही एक खूबसूरत हदीस बयान करूँगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छा मुसलमान वो है जिसके हाथ से और ज़बान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। रवाह अल बुखारी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस मौजूद है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे उम्मत के लोग तबाह हो जाएंगे जो ये कहते हैं कि फ़लाँ शख्स जन्नत में जाएगा और फ़लाँ शख्स दोज़ख में जाएगा। हम फैसला कर लेते हैं कि कौन जन्नत में जाएगा और कौन दोज़ख में जाएगा, हालांकि ये अल्लाह ताला का मामला है कि कौन जन्नत में जाएगा कौन दोज़ख में जाएगा। हम लोग कौन होते हैं किसी को देखकर या किसी के किरदार को ये देखकर अंदाज़ा लगा दें कि ये तो जन्नत में जाएगा या ये तो दोज़ख में जाएगा। हम किसी को देखते साथ ही उसका फ़ैसला कर लेते हैं, हालांकि ये हम कौन होते हैं। बहुत ही ये खूबसूरत हदीस है, तो अल्लाह पाक हम सबको सीधे रास्ते पर चलाए, आमीन। अल तिरमिज़ी में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मुसलमानों, इससे बढ़कर क्या गुनाह होगा कि तुम आपस में झगड़ते रहो और तकरार करते रहो। आज अगर देखा जाए, हर शख्स एक दूसरे का दुश्मन बना हुआ है, एक दूसरे से लड़ाई झगड़े की हर वक्त कोई ना कोई वजह या बात ढूंढता है, और अगर कोई भी बात हो जाए तो एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश की जाती है। हालांकि आपस में लड़ना और झगड़ना, इस बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त इस चीज़ को नापसंद किया है और ये फरमाया है कि इससे ज़्यादा क्या गुनाह होगा कि मुसलमान आपस में एक दूसरे के साथ झगड़ते रहें और आपस में एक दूसरे के साथ लड़ते और तकरार करते रहें, यानी कि एक बहस लंबी करते रहें और अपने आप को हमेशा सच्चा साबित करते रहें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मुसलमानों, गीबत से बचो, क्योंकि गीबत बहुत बड़ा गुनाह है और अल्लाह ताला इसे उस वक़्त तक माफ़ नहीं करेगा जब तक वो शख्स ना माफ़ कर दे जिसकी गीबत की हो। आज के दौर में हर कोई एक दूसरे की गीबत पे लगा है, एक दूसरे के ख़िलाफ़ हर कोई बातें करता है और ये नहीं सोचता कि ये बहुत बड़ा गुनाह है, और ये गुनाह उस वक़्त तक माफ़ नहीं होगा जब तक उस शख्स से माफ़ी ना मांग ली जाए जिसकी गीबत की हो। लेकिन ये इतनी तेज़ी से हमारे माशरे में फैल रहा है कि इसे बुरा नहीं समझा जाता, बल्कि जहाँ पे दो शख्स इकट्ठे होते हैं वहाँ पे तीसरे अपने मुसलमान भाई की ज़रूर गीबत की जाती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मुसलमानों, अगर तुम किसी के ऐब बयान करना चाहो तो सबसे पहले अपने ऐबों को देख लिया करो। हमें सिर्फ़ और सिर्फ दूसरों के ऐब नज़र आते हैं और हम अपने गुनाहों पे या ऐबों पे तवज्जो नहीं करते, और अगर कोई शख्स किसी के ऐबों पे अगर पर्दा डालता है, अगर कोई किसी को नज़र भी आ जाए, तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स के ऐबों पे पर्दा डालता है। और जो शख्स लोगों के ऐबों पे पर्दा नहीं डालता, उनको दूसरों के सामने बयान करता है, तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स को रसवा कर देता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना फरमाया है और इस चीज़ को बहुत ही नापसंद फरमाया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन इंसान जब अपने नामा अमाल देखेगा और नेकियों को देखेगा
تو اسے ایسی نیکیاں لکھی ہوئی ملیں گی کہ وہ کہے گا ہم نے تو یہ اعمال کیے ہی نہیں، ہم نے یہ کام نہیں کیے۔ تو ان کو بتایا جائے گا کہ یہ نیک اعمال ان لوگوں کی طرف سے ہیں یا نیکیاں ان لوگوں کی طرف سے ہیں جنہوں نے آپ کی غیبت کی ہے، اور یہ آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دی گئی ہیں اور ان کے نامہ اعمال سے مٹا دی گئی ہیں۔ تو جو شخص غیبت کرتا ہے، اپنے مسلمان بھائی کے خلاف بولتا ہے، تو اس کی نیکیاں کٹ جاتی ہیں اور اس شخص کو مل جاتی ہیں جس کی غیبت کی ہو۔ ایسے لوگوں کے لیے جنت میں داخل ہونا حرام ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایسے لوگ جو بیہودہ ہیں ان کے لیے جنت میں جانا حرام ہے۔ دوسرے مسلمان بھائی کو گالی دینا کیسا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان بھائی کو گالی دیتا ہے ایسا شخص فاسق ہے، اور اپنے مسلمان بھائی سے لڑنے والا کافر ہے۔ اور اس کے علاوہ اپنے مسلمان بھائی کا مال کھانا زبردستی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ظلم کرنے سے بچو، اور اس کے علاوہ مظلوم کی دعا سے بچو، کیونکہ جب مظلوم دعا مانگتا ہے تو یہ آسمانوں پہ ایسے چڑھتی ہے جیسے آگ کی چنگاری کسی چیز کی طرف بڑھتی ہے، یعنی مظلوم کی دعا بہت جلد قبول ہوتی ہے۔ جو لوگ اپنے دوسرے مسلمان بھائی کو نقصان پہنچاتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کمبختی ہے اس شخص کی جو اپنے مسلمان بھائی کو نقصان پہنچاتا ہے۔ ذکرہ ابو الشیخ کے اندر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے سب سے برے لوگ وہ ہیں جو دکھاوے کے کام کرتے ہیں، دکھاوے کے لیے کام کرتے ہیں۔ رواہ ابو النعیم کے اندر یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نیکی کرتا ہے اور نیکی کے بعد اپنی تعریف کرتا ہے تو سمجھو اس نے اپنی نیکی کو برباد کر دیا۔ ایک ایسا عمل جسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سخت ناپسند کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، غصہ شیطان کی طرف سے ہے اور شیطان کو آگ کے شعلوں سے پیدا کیا گیا ہے۔ یہ ایسی چیز ہے جسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سخت ناپسند کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غصے کا بہت ہی آسان علاج بتایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، اگر غصہ آ جائے تو خاموشی اختیار کرو، سب سے بہترین علاج یہی ہے۔ ایسا شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایسا شخص جو بہت زیادہ چلاک اور مکار ہوگا، ایسا شخص جو دوسروں پر حق جتائے گا نیکی کر کے کہ میں نے یہ نیکی کی ہے، اور بخیل شخص، ایسے لوگ ہیں یہ تین طرح کے جو جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔